जमहूरी हुकूमत अपने आप को सो कॉल्ड कहने वाली जो वोट लेके आई है वो पब्लिक को कह रही है कि आप एहतजाज ना करें। ये कमाल की बात। ये पीटीआई वालों का और बक्रॉस सारी जमातों का हक है कि ऊपर देखें कि नाइंसाफी हो रही है तो इसके ऊपर प्रोटेस्ट करें। इमरान खान साहब ने भी एहतजाज की कॉल दी और हमने एक पुरअमन एहतजाज किया। ये एक दोहरा म्यार है कि एक ही अकरंस एक ही जगह पे हो रही है, एक ही वाकया है, उसकी दो FIR बना रहे हैं, एक बेलेबल कर रहे हैं और एक में दहशत गर्दी लगा रहे हैं। आज हम अपने हकूक की जंग लड़ रहे हैं। आज पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम अपने हकूक की जंग लड़ रहे हैं। आवाज़ खल्क को कहते हैं कि नकाराए खुदा समझो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक न्यूज़ और मैं हूं बिलाल ज़फ़र। नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज़ PTI की जानिब से पूरे पाकिस्तान में इमरान खान की हिदायत के मुताबिक मुज़ाहरे किए गए। तो ख़ुसूसी बात करेंगे लाहौर की, जहाँ पे लाहौर हाई कोर्ट के सामने जो है वो प्रोटेस्ट किया गया, जिसमें PTI के कारकुनान जिससे पहुँचे तो पुलिस ने गिरफ्तारियाँ शुरू कर दी, जिसमें बड़ी गिरफ्तारियाँ सरदार लतीफ़ खान खोसा साबिक़ गवर्नर पंजाब और सलमान अकरम राजा और हाफिज़ फ़रद अब्बास, इनको मेन बंदों को भी गिरफ़्तार किया गया। तो इस हवाले से आज क्या सूरत हाल है, उन कारकुनान पे किन थानों में पर्चे दर्ज हुए और अब तक क्या सिचुएशन है, कितने लोग गिरफ़्तार हुए। तो लतीफ़ खान खोसा साहब के साहबजादे खुर्रम खोसा साहब मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे पूछते हैं कि अब तक की क्या सारी सूरत हाल है। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, क्या कहना चाहेंगे, एक तो हाई कोर्ट के ऑर्डर से और इससे पहले भी कहा जा रहा है कि माल रोड पर पाबंदियां लगाई गई थी प्रोटेस्ट करने पे, हुकूमत भी तंबीह कर रही थी बार बार के ना मुजाहरे किए जाएं, तो क्या कहना चाहेंगे इस बारे में, अब तक की क्या सूरत हाल है? ये वैसे कमाल की बात है कि एक जमहूरी हुकूमत अपने आप को सो कॉल्ड कहने वाली कि जो वोट लेके आई है वो पब्लिक को कह रही है कि आप एहतजाज ना करें। ये कमाल की बात है। ये कभी ऐसे किसी दुनिया की सिविलाइज जमहूरियत में ऐसे नहीं होता है। और जब आइन एक चीज़ का हक देता है तो कोई अदालत भी किसी स्पेसिफाइड एरिया को या किसी डेजिग्नेटेड एरिया को नहीं कह सकती कि आप यहाँ नहीं जा सकते हैं। जब लोग कहेंगे कि हमारे वोट चोरी हुए हैं, जब महंगाई की बात आएगी, जब बेरोज़गारी की बात आएगी, जब लाकानूनियत की बात आएगी, तो हमारा काम है उस पर अपनी आवाज़ उठाना। और आवाज़ उठाने को अगर ये एहतजाज कहते हैं तो मैं फिर मुझे समझ नहीं आती है कि इनकी अकल वो कहाँ है और आइन का ये क्या करेंगे। लेकिन ये PTI वालों का और बक्रॉस सारी जमातों का हक है कि वो जब इसके ऊपर देखें कि नाइंसाफ़ी हो रही है तो इसके ऊपर प्रोटेस्ट करें। तो उसी तनाजुल में PTI ने भी, इमरान खान साहब ने भी एहतजाज की कॉल दी और हमने एक पुरअमन एहतजाज किया। लेकिन उसके अंदर आपने देखा कि किस तरीके से स्टेट मशीनरी को इस्तेमाल किया गया, किस तरीके से ये खाली एक हाफिज़ साहब को अरेस्ट नहीं किया गया और कई MPs को अरेस्ट किया गया। तो आज जब ATA में पेश हुए वहाँ पर उन सब को डिस्चार्ज कर दिया गया। हाफिज़ फ़रद साहब को अलबत्ता उन्होंने 2 दिन का रिमांड दिया है। तमाम कारकुनान समेत खोसा साहब के केसेस को डिस्चार्ज कर दिया। उनको तो सरदार साहब का तो कल ही उन्होंने जो था वो 290 और 291 सेक्शन लगाए थे जो दोनों बेलेबल थे। तो उसका शख्सी मुचलका मैंने खुद दिया और उनको उसी वक्त रिलीज़ करा लिया था। लेकिन ये एक दोहरा म्यार है कि एक ही अकरंस एक ही जगह पे हो रही है, एक ही वाकया है, उसकी 2 FIR बना रहे हैं, एक बेलेबल कर रहे हैं और एक में दहशत गर्दी लगा रहे हैं। तो इससे इनकी बुखलाहट भी नज़र आती है कि इनको खुद समझ नहीं आ रही है कि जो 8 तारीख को पब्लिक ने निकलकर जिस तरीके से अपने हर दिल अजीज़ लीडर इमरान खान को वोट दिए और जिस तरह फॉर्म 45 नज़र आया कि 180 सीट्स जो जीती हैं उसको इन्होंने फिर मैनिपुलेट किया और फॉर्म 47 में तब्दील किया, 49 में तब्दील किया। अब इनकी वो बुखलाहट का तसलसल चल रहा है। उसके साथ ये हुआ है कि अब जिस तरह बिजली महंगी कर दी इन्होंने, 7 रुपये गालिबन 13 पैसे, जब ये मार्च में बिल आने वाले हैं, जो ये गैस के नर्ख इन्होंने बढ़ा दिए हैं, जो अब इसके बाद नया बजट आ रहा है, तो ये इनकी बुखलाहट है जो ये पकड़ धकड़ कर रहे हैं। पाकिस्तान के अवाम जो हैं वो पुरअमन है, ओवरसीज़ पुरअमन है और वो पाकिस्तान के अवाम के साथ खड़े हैं। सर, जिसमें खोसा साहब कल प्रोटेस्ट के लिए आ रहे थे, आप भी यकीनन साथ ही थे, तो क्या सूरत हाल देखने में मिली आपको? मेरे ख्याल पहले आगाह कर दिया गया था कि वहाँ पुलिस की नफरी बहुत ज़्यादा मौजूद है, लेकिन फिर भी आप वहाँ स्पॉट पे पहुँचे, तो क्या सूरत हाल है? दीवाने कभी रुकते नहीं हैं और जिसने प्रोटेस्ट करना है उसको पता है कि पुलिस आएगी, तो पुलिस आती रहे, वो अपना काम करें। ये 47 में भी अपना काम करते रहे थे, उस वक्त भी लोगों ने अपना काम किया था और पुरअमन तरीके से निकले थे और उनको अपनी आज़ादी मिली थी। आज़ादी आज हम अपने हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं। आज पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम अपने हकूक़ की जंग लड़ रहे हैं। आज ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपने हकूक़ की, अपने बच्चों की, अपनी नस्लों के हकूक़ की एक जंग लड़ रहे हैं, जिसको आप देखेंगे कि ये इंशाअल्लाह कामयाबी हमेशा अवाम की होती है, क्योंकि आवाज़ खल्क को कहते हैं कि नकार
ادارہ خدا سمجھو. سر 9 مئی کے واقعات جو ہیں اس کے تناظر میں میرے خیال میں پی ٹی آئی پہ جو ہے وہ پروٹیسٹ کرنے کی اجازت اس لیے نہیں دی جا رہی. تو کیا سمجھتے ہیں کہ دوبارہ ایسا ماحول کریٹ اگر ہو جاتا، اللہ نہ کرے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی؟ پولیس اتنی ساری موجود شاید اسی لیے تھی کہ کوئی ایسی چیز کریٹ کی جائے گی. 9 مئی کا تو اسکرپٹ لکھنے والے اور تھے، اس کو ایگزیکیوٹ کرنے والے اور تھے. پی ٹی آئی کو تو اس میں ٹریپ کر کے انہوں نے صرف نامنیٹ کیا ہے. وہ ٹرکوں پہ آنے والے اور تھے جنہوں نے جا کے کور کمانڈر ہاؤس یا جنہوں نے جا کے جی ایچ کیو یا جنہوں نے باقی دیگر چیزیں. ڈاکٹر یاسمین راشد کی اسٹیٹمنٹ آپ نے نہیں سنی؟ وہ کہہ رہی ہے کور کمانڈر ہاؤس کی جانب جانا ہے، مطلب کچھ چیزیں سامنے. آپ نے سنا نہیں، آپ اس کو دوبارہ سنیں. انہوں نے کہا ہے اندر نہیں جانا. ان کی باقاعدہ واضح ساری آئی ہے کہ اندر نہیں جانا، ہم پروٹیسٹ باہر کریں گے، ہم اندر نہیں جائیں گے. باہر تو وہ جب ٹرائل ہوگا تو اس میں ساری چیزیں آ جائیں گی. لیکن کوئی بھی پی ٹی آئی کا شخص جو ہے وہ اپنے اداروں کے خلاف نہیں ہے. یہ تو اس وقت کی جو حکومت مسلط کی ہوئی تھی، اس مسلط کی حکومت نے اپنا ایک اسکرپٹ بنایا اور انہوں نے جیسے ماضی میں پاکستان کے اداروں کو توڑنے کی کوشش کی یا بانٹنے کی کوشش کی یا بیچنے کی کوشش کی یا خریدنے کی کوشش کی، یہ اسی کا ایک تسلسل تھا. کیا کہنا چاہیں گے؟ ان سب کی جو پرچے جو ہوئے تھے وہ سارے خارج ہو چکے ہیں، تمام جو کارکنان ہیں وہ کلیئر ہو گئے ہیں. دیکھیں جی، ڈسچارج کیا ہے انہوں نے، کیونکہ انہوں نے یہ جب دیکھا سارا اور سارے معاملات کو دیکھا اور ویڈیو بھی وہاں پہ پلے کی گئی کہ جس کے ہاتھ میں وہ کہہ رہے ہیں جی پسٹل ہے، اس کے ہاتھ میں جب وہ گرفتار ہو رہا ہے کوئی پسٹل نہیں ہے. اور کورٹ نے پھر، کیونکہ کورٹ کے پاس اب یہ ایکسپرٹ ڈی ایس پی نے وہ پسٹل لہرایا ہے. ڈی ایس پی بلال خان نے کہا ہے کہ اس گاڑی میں سے پسٹل اور شراب برآمد ہوئی. ڈی ایس پی صاحب تو کچھ بھی برآمد کر سکتے ہیں، ہم تو وہ اپنی پولیس کی وردی میں احترام کرتے ہیں. لیکن ان کا کہنا، ایک چیف جسٹس صاحب نے بھی ماضی میں ایک شراب کی بوتل ایک قیدی کے کمرے سے برآمد کی تھی، بعد میں کیا نکلا، شہد تھی. تو یہ ان کے برآمد کرنے سے یہ وہ ڈی ایس پی صاحب کو لیب تو نہیں ہے نا کہ کہہ دیں کہ جی یہ شراب ہے. تو باہر تو وہ اپنا ان کا طرز ہے. وہ شراب نہیں ہے، اب واللہ عالم میں نے نہ دیکھا ہے نہ مجھے پتہ ہے، اور یہ تو کوئی لیب والا ہی بتا سکتا ہے کیا ہے. اور پھر وہ کس کے پاس تھی، کہاں سے ملی. آپ کسی کی گاڑی میں کوئی چیز پلانٹ کر دیں. اب میرے اوپر جو ایف آئی آر کاٹی گئی جو جھوٹی تھی، جو یہ کواش کی ہائی کورٹ نے، اس میں انہوں نے میری گاڑی میں سے جو ہے ایک وائرلیس بھی برآمد کر لیا جس کے بابت کوئی نہیں تھا کہ میک کون سی ہے. وہ 3 دن پہلے بقول ان کے چھینا گیا تھا اور اس کی کوئی رپٹ نہیں لکھی گئی ہے پولیس والوں کے پاس. جب یہ روانہ ہوتے ہیں تو یہ رپٹ لکھتے ہیں کہ کون کون سا سامان لے کے جا رہے ہیں اور کہاں روانہ ہو رہے ہیں. واپسی پہ بھی ایسے ہی کرتے ہیں. جو فائلیں تھیں وہ بھی ان کی کوئی رپٹ نہیں لکھی ہوئی تھی. تو یہ ان کا اپنا ایک میکینزم ہے. وہ غالباً رجسٹر نمبر 19 ہے جس کے اندر انہوں نے اندراج کرنا ہوتا ہے. تو اگر کہیں وہ جا کے مال مقدمہ رکھتے ہیں تو اس کے بعد وہ پروف بھی کرنا ہوتا ہے. لیکن آج جو کورٹ کے اندر ہوا، میں تو آپ کو فیکچولی بتا رہا ہوں کہ وہاں پہ انہوں نے، جج صاحب نے وہ سب کو ربش کی ٹوکری میں پھینک دیا جو ایلیگیشنز ان کے خلاف، جو وہاں پی ٹی آئی کے ورکرز کے خلاف تھا. کیونکہ بہت ہو گئی. آپ ایک ہی رٹ لگائے جائیں 9 مئی 9 مئی 9 مئی 9 مئی 9 مئی پر لوگ کہہ رہے ہیں نو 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 وی ڈونٹ بلیو دس. تو حد ہوتی ہے ایک چیز کی. ایک چیز کی ناظرین، آپ نے جو گفتگو سنی خرم کھوسہ صاحب کی، ان کا کہنا ہے کہ جو کل بنائے گئے کیسز تھے آج وہ ڈسچارج کر دیے گئے ہیں اور ان تمام لوگوں کو ان سے کلیئر کر دیے گئے. حافظ فرحت عباس کو جو ہے وہ 2 دن کے جسمانی ریمانڈ پہ جو ہے وہ لے کے آیا گیا ہے اور اس کے بعد باقی لوگ جو ہیں وہ کلیئر کر دیے گئے ہیں. ناظرین، ملتے ہیں نئے ٹاپک، نئی سٹوری، نئے مہمان کے ساتھ. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.